बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बन्नू कैंट पर जो हमला हुआ था आज सुबह, उसके हवाले से कुछ ताज़ा तरीन अपडेट हैं। भारत के नाकाबिले तरदीद सबूत जो है वो इसमें मुलविस होने के सामने आ गए हैं। और नाज़रीन, इसके साथ ही कुछ ताज़ा तरीन इसके हवाले से अपडेट्स आ रही हैं कि अफ़गानिस्तान के अंदर एक बड़ा भारतीय मोहरा जो है वो उड़ा दिया गया है। उसकी ताज़ा तरीन अपडेट आप जानेंगे। और नाज़रीन, इस वक्त वहाँ पे सिचुएशन क्या है, पाकिस्तान के एसएसजी कमांडो फोर्स ने एरिया को घेरे में ले रखा है, इस वक्त वहाँ पे क्या सिचुएशन चल रही है, ये तमाम तरह डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पाकिस्तान की जो फ्रंटियर फोर्स है उसके मरकज़ के ऊपर आज अटैक हुआ है और उस हमले में जो इब्तदाई तहकीकात हैं वो जो सामने आ रही हैं उसमें पता चला है जी कि ये जो हमला है ये आज सुबह तकरीबन 9:20 पे हुआ था। और उस हमले के बाद जो एफसी का मरकज़ है वहाँ पे एफसी लाइन में एक बारूद से भरी हुई गाड़ी को टकराया गया, जिसके बाद ज़ोरदार धमाका हुआ और फिर अचानक इसके बाद 6 दहशतगर्द हमलावर जो हैं वो अंदर घुसे और उसके बाद फिर जो वहाँ पे मौजूद पुलिस और एफसी एहलकार हैं जो सिक्योरिटी पे मामूर थे उनके दरमियान मुकाबला शुरू हो गया। और नाज़रीन, उसके बाद जो खबर आ रही है कि तकरीबन इसमें 4 पुलिस एहलकार जो हैं वो ज़ख्मी हैं, जिसमें एक एसएचओ जो हैं वो भी शामिल हैं और 3 शहरी जो हैं वो ज़ख्मी हुए हैं। जबकि नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि इस हमले के जो ताने बाने हैं वो भारत से पहले भी आपको पता है कि जितनी भी तहकीकात हुई हैं, जैसे मुख्तलिफ बलूचिस्तान के अंदर हमले होते हैं, जैसे जाफ़र एक्सप्रेस के ऊपर हमला था तो पहले भारतीय अकाउंट्स जो हैं उनसे खबर सामने आई जी कि कुछ बहुत बड़ी खबर आने वाली है, वेट। और उसके बाद लोगों से ये कहा गया जी कि टीवी स्क्रीनों पर नज़र रखें। यानी इस तरह की खबरें जो हैं वो भारतीय अकाउंट से आती रहीं। और अब जो नाज़रीन खबरें आई हैं ये खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से पहली मरतबा हुआ है कि भारत का जो एक ट्विटर अकाउंट है उससे एक ट्वीट किया जाता है इस हमले से तकरीबन 27 मिनट पहले। और हमले से 27 मिनट पहले ट्वीट करके कहा जाता है कि इस वक्त पाकिस्तान बन्नू में पाकिस्तान का जो एफसी का मरकज़ है वो जो टीडीपी के दहशतगर्द हैं उन्होंने घेरे में ले लिया। हालांकि उस वक्त नाज़रीन ना तो कोई हमले का माहौल था, ना ही कोई अटैक हुआ था और ना ही इस तरह की चीज़ वहाँ पे चल रही थी। लेकिन नाज़रीन, भारत का ये जो फ्रंट फोर्स के नाम से अकाउंट है उससे ये शेयर की गई खबर और कहा गया जी कि ये नहीं कहा जी वेट, उन्होंने कहा जी कि इस वक्त घेरे में लिया जा चुका है जो एफसी बन्नू का जो बन्नू लाइन है उसको। और उसके बाद नाज़रीन होता यह है कि ठीक उसके 27 मिनट के बाद एक बारूद से भरी हुई गाड़ी जो है वो टकराती है एफसी लाइन के गेट से और धमाका होता है और उसके बाद दहशतगर्द अंदर दाखिल होते हैं। इब्तदाई ही हमले में 5 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल कर दिए जाते हैं, एक फ़रार होता है और उसके बाद नाज़रीन एसएसजी कमांडो क्लियरेंस ऑपरेशन के लिए दाखिल होते हैं और फिर जो है वो पुलिस एहलकारों की जानिब से उनके खिलाफ कार्रवाई की जाती है और मिलकर नाज़रीन अब बताया जा रहा है कि वो जो छठा दहशतगर्द था वो भी जहन्नुम वासिल कर दिया गया। लेकिन नाज़रीन, उसके बाद जो सबसे बड़ी और अहम तरीन चीज़ की गई वो एक ड्रोन अटैक किया गया है इन्हीं दहशतगर्दों के मरकज़ के ऊपर और उसमें 5 को जहन्नुम वासिल किया गया है। नाज़रीन, इस वक्त ये जो बन्नू के अंदर मामलात हुए और पहली मरतबा ये अटैक नहीं हो रहा, पहले भी हमले हो चुके हैं, 2 मरतबा अटैक हुआ है। और जिस तरह के नाज़रीन वहाँ पे इंतज़ामात हैं उनको अगर देखते हुए देखा जाए तो हर दफ़ा ही एक इंटेलिजेंस नाकामी इसे कहा जा सकता है कि बावजूद इसके जब अंदाज़ा है कि पहले अटैक होता आया है और पहले भी हमला हो रहा है तो उसके इस तरह के इंतज़ामात किए जाने चाहिए कि दहशतगर्दी से निमटने के लिए या इस तरह के मुमकिन अटैक्स जो हैं उनसे निमटने के लिए बिफोर टाइम या फिर कुछ जो दीवारें हैं वो काफ़ी ज़्यादा मोटी होनी चाहिए। आप अंदाज़ा लगाइए कि दहशतगर्द आते हैं और पहले भी अटैक करते हैं और उस दीवार को तोड़ते हैं, अंदर दाखिल हो जाते हैं। अब भी यही हुआ, लेकिन फॉर्चुनेटली जो फोर्सेस हैं उन्होंने फौरी तौर पे दहशतगर्दों को जो है वो जहन्नुम वासिल कर दिया, अदरवाइज़ ये बड़ी लंबी चौड़ी प्लानिंग चल रही थी। नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि भारत जो है उसका इसके अंदर हाथ कितना अहम है। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि
حملے سے 27 منٹ پہلے یہ خبر بھارتی ٹویٹر اکاؤنٹ سے سامنے آ جاتی ہے کہ دہشت گردوں نے گھیرے میں لے لیا ہے اور اس کے بعد اٹیک ہو جاتا ہے. تو اب کوئی کسی قسم کا ابہام نہیں ہونا چاہیے. ایس سی او کانفرنس کے اندر بھی پاکستان نے کہا کہ ہمارے پاس جو دہشت گردی پاکستان کے اندر ہو رہی ہے اس کے واضح ثبوت ہے جو ہم ایس سی او ممالک کو بھی دیں گے اور دنیا کے دیگر ممالک کو بھی دیں گے، جس میں بھارت کے خلاف ناظرین ناقابل تردید ثبوت ہے. اب یہ جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں اس سے صاف پتہ چل رہا ہے کہ بھارت جو ہے وہ پاکستان کے اوپر اس وقت حملہ آور ہے اور براہ راست جو ہے وہ اس وقت اس جنگ کے اندر بھارتی جو حکومت ہے وہ شامل ہے. ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جس طرح سے جعفر ایکسپریس کی مذمت کی گئی، جس طرح سے جعفر ایکسپریس حملے اور اس کے بعد سوراب کے اندر جو اٹیک ہوا تھا، تو اس کے حوالے سے جو ایس سی او کا پلیٹ فارم ہے وہاں پہ پاکستان کے موقف کی حمایت کی گئی. اور دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو ننگرہار کا جو صوبہ ہے، اس کے بعد خوست کا جو صوبہ ہے، وہاں پہ آپ کو پتا ہے کہ افغانستان کے اندر دہشت گردوں کے اوپر ڈرون اٹیک کے حوالے سے خبریں آ رہی تھی، جس پر افغان حکومت نے پاکستان کو دھمکیاں بھی لگائیں لیکن پاکستان نے کوئی جواب نہیں دیا. اب ناظرین خبر آ رہی ہے کہ یہ جو بنو اٹیک ہوا ہے اس کے تانے بانے جو ہے وہ وہاں سے مل رہے ہیں، کیونکہ اس جگہ پہ ایک نعیم نام کا ایک بڑا امیر آدمی اور کافی قلعہ نما اس کا گھر ہے وہاں پہ خوست کے علاقے کے اندر. اور وہاں پہ جو ٹی ٹی پی کے دہشت گرد کمانڈر ہے، یہ آپ یوں کہہ لیں نور ولی مسعود کے بعد ہائی کمانڈ جو ہے وہ کنسیڈر ہوتا تھا اس کی. وہاں پہ جو دیگر چھوٹی ان کی کمانڈ ہے جو علاقے میں انہوں نے تعینات کی تھے پاکستان کے اوپر حملہ کرنے کے حوالے سے، اس کو ڈرون حملے میں اندر اڑا دیا گیا. افغانستان کو بھی کافی زیادہ تکلیف ہو رہی ہے. اور ناظرین وہ دہشت گردوں کا وہ سپانسر تھا، یعنی جو نعیم تھا قلعہ نما جس نے گھر اور دہشت گردوں کی آماجگاہ بنایا ہوا تھا، ناظرین بتایا جا رہا ہے کہ وہ بھی مارا گیا اور یہ کمانڈر بھی مارا گیا. دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلے کہ ایک ویڈیو سامنے آئی ہے جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ نور ولی مسعود پہاڑوں میں ایک جگہ پہ ایک مقام پہ جو ہے وہ اپنی دہشت گرد کمانڈ ہے ان سے مل رہا ہے اور بتایا گیا جی پاکستان نے یہ موقع مس کر دیا. تو ناظرین پاکستان کو پتہ ہے کہ کس وقت کس کو کس طرح نشانہ بنانا ہے. ایکچولی صورتحال یہ ہے کہ افغانستان کے اندر اس وقت جس طرح کی سچویشن ہے، جس طرح سے وہاں پہ زلزلے کی وجہ سے تباہ کاریاں ہیں، تو کہتے ہیں کہ دشمن جو ہے وہ نسلی ہونا چاہیے. ہمیشہ یہ دعا کرنی چاہیے کہ دشمن ہو تو نسلی ہونا چاہیے. اب پاکستان ان حالات کے اندر وہاں پہ جو ہے وہ نہ تو حملہ کر سکتا ہے نہ ان کو نشانہ بنا سکتا ہے. نشانہ تو یہ بنیں گے جہنم واصل انہوں نے ہونا ہے، اور اس کے لیے یہ نہیں ہے کہ پاکستان کو اندازہ نہیں ہے، پاکستان کے پاس ساری انفارمیشن موجود ہوتی ہے. تو کوئی بات نہیں، نیکسٹ جو ہے وہ جب اس طرح کا موقع کوئی بھی الگ سے بنے گا تو اس طرح سے پاکستان نہیں مارتا، پاکستان بتا کے مارتا ہے کہ ہم جو ہے وہ اب اسے ٹھوکنے جا رہے ہیں. تو یہ ناظرین کچھ تازہ ترین اپڈیٹس آ رہی ہیں. اسی کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ اس وقت افغانستان کے اندر ان خوارج نے بھی یہی پلان کیا ہوا تھا کہ جو مقامی آبادی اس کے خلاف ہو رہی ہے، اگر ان کی قیادت کو یا کسی کو بھی افغانستان میں نشانہ بنایا جاتا ہے تو یہ ایک واویلا کیا جائے گا کہ دیکھیں آفت زدہ ملک جو ہے افغانستان، اس کے عام اور نہتے شہریوں کو نشانہ پاکستان نے بنایا. بہرحال یہ ایک ایسا موقع نہیں تھا کہ وہاں پہ عام لوگ جو ہیں ان کو بھی مارا جاتا. موقع ملتے رہتے ہیں اور دشمن جو ہے وہ کتنی دیر بھاگے گا، ایک نہ ایک دن تو اس نے ڈیفینیٹلی قابو آنا ہی ہے. اور پھر آپ کو دیکھیے گا، پوری دنیا دیکھے گی کہ یہ ٹی ڈی پی، یہ بی ایل اے، بی ایل ایف کی تمام تر کمانڈ جو ہے انشاءاللہ بہت جلد آپ کو اپنے انجام کو پہنچتی ہوئی دکھائی دے گی. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.